अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम फेस टू फेस और मैं हूं आपके साथ मुनीज़े मोइन। मिस्री वज़ीर ख़ारजा दिफा, माशी और सकाफ़ती ताउन बढ़ाने के लिए इस वक्त पाकिस्तान में मौजूद हैं। इसहाक डार से अहम मुलाकात में गज़ा में अमन कायम करने वाली फ़ोर्स के क़याम और अमन के लिए पाकिस्तान की कोशिशों को भी सराहा गया, लेकिन हमास को डिसआर्म करने पर पाकिस्तान और इंडोनेशिया के तहफ़्फ़ुज़ात के बाद अमन मुआहदे और पीस प्लान की क्या अहमियत बाकी रह जाएगी। लेकिन अगर गज़ा की बात की जाए तो अमन मुआहदे और अमन मंसूबे को लेकर अभी तक इजराइल पासदारी करता हुआ नजर नहीं आ रहा। लकड़ियां जमा करते हुए बच्चों पर मजाइल हमला कर दिया। इंसानियत की तजलील से ज्यादा कुछ नहीं है। यूएन भी इजरायली मजालिम को ऑर्गेनाइज तशद्दुद करार दे चुका है। क्या ट्रंप का पीस प्लान काबिल अमल मंसूबा है या नहीं, इसी पर बात करेंगे। प्रोग्राम में मेरे साथ मौजूद हैं ब्यूरो चीफ पंजाब शहजाद हुसैन भट्ट साहब, उनके साथ मुझे प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं एयर वाइस मार्शल रिटायर्ड एजाज महमूद मलिक साहब, मेरे साथ साबिक सफ़ीर डॉक्टर जमील अहमद खान मौजूद हैं, जबकि सीनियर फ़लस्तीनी सहाफ़ी जलालुल फ़रा भी मुझे प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं। जबकि गुफ्तगू का आगाज़ मैं करना चाहूँगी डॉक्टर जमील अहमद खान से। सर, मुझे बताएं कि आप भी हालात हाज़िरा से बखूबी वाकिफ़ हैं। दूसरी जानिब मिस्री वज़ीर ख़ारजा पाकिस्तान के दौरे पर हैं। इस दौरे की क्या सिग्निफिकेंस आप देख रहे हैं, जबकि इससे पहले भी शाह ऑफ उर्दन भी पाकिस्तान का दौरा कर चुके हैं। गजा की सूरत हाल आपके सामने है। मिडल ईस्ट ममालिक पाकिस्तान की जानिब देख रहे हैं, और अगर मैं बिलखुसूस मिस्र की बात करूं तो वो अपनी रिकंस्ट्रक्शन के लिए भी पाकिस्तान की जानिब तवज्जो किए हुए है। आप इस दौरे को कैसा देख रहे हैं? पाकिस्तान की अस्करी क़ुव्वत, ये तमाम जितने भी OIC की कंट्रीज़ हैं 57 के 57, उनमें सबसे ज़्यादा सबकत ले जाती है। और पाकिस्तान की हालिया जो फॉरेन पॉलिसी की ट्रेजेक्ट्री है, जो उड़ान है, वो भी इतनी ज़्यादा बेहतर हो गई है कि तमाम की तमाम इन ममालिक की नज़रें पाकिस्तान पे है। न सिर्फ तमाम ममालिक की बल्कि अमेरिका की और बाकी वेस्टर्न कंट्रीज़ की भी इस वक्त नज़रें पाकिस्तान पर हैं। और पाकिस्तान इस मामले में ट्रेंड सेटर है। आप देख लें कि ये ISF यानी कि इंटरनेशनल स्टेबलाइजेशन फोर्स के बारे में हवाले से जो बात हो रही है, बड़ी चेमागोइयाँ मैं सुन रहा हूँ। इसमें मैं आ जाता हूँ अभी इजरायली हक़ाइक़ पर भी कि इजरायली क्या करना चाहते हैं और क्या कर रहे हैं और क्या करते रहे हैं। लेकिन पहले ये मौजूदा जो गुफ्तगू है इसको थोड़ा सा समेट लूँ 2 मिनट में। वो ये है कि इस हक़ाइक़ को हमें जानना चाहिए कि अगर हम उसमें पार्टिसिपेट नहीं करते ISF में, तो ज़ाहिर है उसमें मज़ीद बेलगाम हो जाएगा इजराइल। अब रहा सवाल, एक और सवाल, बड़ी चेमागोइयाँ हो रही हैं कि ये तो डिसआर्म करने जा रहे हैं हमास को। लोगों ने 20 निकाती पॉइंट्स को सही तरीके से जायज़ा नहीं लिया है। उसका 20 निकाती प्रोग्राम जो कि अक़वाम मुत्तहिदा की सिक्योरिटी काउंसिल के रेजोल्यूशन के मुताबिक 2803 के मुताबिक अडॉप्ट कर लिया गया है। मतलब अक़वाम मुत्तहिदा के सिक्योरिटी काउंसिल का रेजोल्यूशन का हिस्सा बन गया है वो। तो उसमें तो बड़ा क्लियर दिया हुआ है कि हमास के डिसआर्म करने से पाकिस्तान का या जो इंटरनेशनल स्टेबलाइजेशन फोर्स है उनका डायरेक्ट तो कोई ताल्लुक नहीं है। उसमें कुछ कंडीशंस दी हुई हैं, और कंडीशंस ये दी हुई हैं कि पहले एक टेक्नोक्रेट अथॉरिटी वहाँ बनेगी, और वो उस टेक्नोक्रेट अथॉरिटी को वर्ल्ड बैंक थोड़ी सी तरबियत देगा, और उसके बाद जब वो कमीशन हो जाएंगे तो फिर वहाँ की अपनी इलाकाई पुलिस या वहाँ के अपने निज़ाम के तहत हमास हथियार डालेगा। और हमास ने हथियार डालने के लिए रजामंदी क्यों जाहिर की? हमास ने जब सालसी उसके साथ गुफ्तगू करते रहे काफ़ी हफ्तों तक, तो उसमें कंडीशंस थी। उसमें कंडीशंस ये थी कि पैलेस्टीनियंस को उसका एक स्टेटहुड दिया जाएगा, पैलेस्टीनियंस को उनकी मज़ीद ज़मीनें कब्ज़ा नहीं की जाएंगी, जेनोसाइड नहीं किया जाएगा वहाँ, मज़ीद बहुत सारी और कंडीशंस थी। तो वो कंडीशंस तो पूरी करेंगे तो हमास डिसआर्म होगा, और हमास डिसआर्म होगा उस वक्त होगा जबकि वहाँ टेक्नोक्रेट्स की एक गवर्नमेंट यानी कि अथॉरिटी आ जाएगी। तो उसके इस कंडीशंस में अगर ISF यानी जो चीमागोइयाँ दूसरी सुनने को मिल रही हैं कि वहाँ ISF को क्यों भेजा जाए, भैया अपना भेजो, दोबारा इजराइल कर देगा शुरू जेनोसाइड। और अगर उसको दोबारा कम अज़ कम जब ये 8 ममालिक वहाँ मौजूद होंगे, और ख़ास तौर पर पाकिस्तान, तुर्की पे भी एतराज़ है थोड़ा उसको, इसराइल को, लेकिन इंडोनेशिया और ममालिक जब वहाँ मौजूद होंगे तो इतना आसान नहीं होगा इसराइल के लिए, जो कि कंटिन्यूसली जो बम्बार्डमेंट कर रहा है, जिसका कि जिक्र किया है इसमें ह्यूमन राइट के काउंसिल ने, उसके चीफ ने, कि जेनोसाइड का सिलसिला अभी रुका नहीं है। वो कैसे रुकेगा जब वो एक निज़ाम, एक फ्रेमवर्क बनाया गया, और डोनाल्ड ट्रंप की जिसकी
میں اور باقی 8 ممالک کی بہت زیادہ کوششیں، کاوش سازشیں شامل تھیں کہ اس نظام کو سیکورٹی کونسل کے ریزولوشن کے بعد جب تک اس کو لاگو نہیں کیا جائے، جب تک اس نظام کو نافذ نہیں کیا جائے، اس وقت تک اس کا اثر کیسے دیکھا جا سکتا ہے؟ چیمہ گوئیاں تو جتنی بھی کر لیں. تو میرا اپنا تجزیہ اور میرا اپنا ماننا یہ ہے کہ پاکستان نے بالکل صحیح موقف اختیار کیا ہے کہ ہمارا ہتھیار ڈلوانے سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، اور وہ صحیح ہے. اسی طرح انڈونیشیا کے بھی معاملات ہیں. تو اس میں اگر پاکستان جیسا دوست ملک جو فلسطین کا سب سے گہرا دوست، شروع سے فلسطین کے موقف کو قائد اعظم سے لے کے اب تک پاکستان نے جتنا آگے بڑھایا ہے، شاید ہی کوئی اور ملک ہے جس وہاں تک پہنچا ہو. تو ہم تو ان کے دوستوں میں سے ہیں، اور ہم تو ان پر نہیں ظلم کر سکتے نا، جس طرح کے باقی غیر ظلم کرتے ہیں. ہم تو کوشش کریں گے کہ وہاں بیچ بچاؤ کر کے ان کو رکھیں. تو اس لحاظ سے میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک اچھا موو ہے. اور جو ایجپشن فارن منسٹر آئے ہیں، باقی چیزوں کے علاوہ یہ سب سے بڑا کلیدی پوائنٹ ہے جو کہ انڈر ڈسکشن آئے گا. اور آپ کے بیانیے میں جس طرح کا ریکنسٹرکشن، ظاہر ہے پاکستان کے پاس وہ ذرائع ہیں کہ ریکنسٹرکشن بالکل FWO کو جانا چاہیے، بالکل ریکنسٹرکشن میں حصہ لینا چاہیے، کیونکہ FWO بہت ساری خطرناک علاقوں میں جا کے کام کرتی ہے، بہت سارے پہاڑی علاقوں میں جا کرتی ہے. خیر وہ تو میدانی علاقہ ہے، لیکن وہ خطرات مول لے سکتی ہے، اور وہاں ریکنسٹرکشن میں ہمیں بالکل حصہ لینا چاہیے. ٹھیک ہے، ہمارے ساتھ اعجاز محمود ملک صاحب بھی ہیں. سر آپ مجھے بتائیں، حماس کو غیر مسلح کرنے پر پاکستان اور انڈونیشیا کے تحفظات اپنی جگہ ہمیں دکھائی دے رہے ہیں، تو پھر یہ سلسلہ کیسے آگے بڑھے گا؟ کس طرح پیس کیپنگ ہوگی؟ آپ اسحاق ڈار صاحب کا سٹیٹمنٹ بھی دیکھ لیں، وہ کہتے ہیں کہ ہم پیس کیپر کے طور پر جا سکتے ہیں لیکن پیس انفورسر کے طور پر وہاں نہیں جا سکتے. بہت شکریہ. امبیسڈر صاحب نے ابھی بڑی وضاحت سے ساری وہ کنڈیشنز یا پری کنڈیشنز بیان کی ہیں جن کو اکامپلش کرنے کے بعد پھر وہاں پر پیس کیپنگ کا عمل جو ہے اس کا آغاز ہوگا، جس کے لیے پاکستان نے جو ہے والنٹیئر کیا ہے. لیکن پیس کیپنگ بائی ڈیفینیشن اس کا مطلب یہ ہے کہ پہلے وہاں پر پیس ریسٹور ہو جائے تو اس کو پھر بعد میں مینٹین کیا جائے. تو اس کے لیے سب سے پہلی جو میرے خیال میں جو اوور رائڈنگ فیکٹر ہے وہ یہ ہے کہ اس ساری ارینجمنٹ کو جس پہ جو فیسیلیٹیٹر ہیں امریکن جنہوں نے ثالثی کی، اور وہ تمام 8 ملک جو ان مذاکرات کے ایک طویل دور کا حصہ رہے، وہ ان سب کی سیریسنیس، ان سب کا خلوص اپنی جگہ پر، لیکن الٹیمیٹلی یہ چیز کس طرح شیپ اپ ہوگی اور کس طرح مینیفیسٹ ہوگی، اس کا انحصار صریحاً اسرائیل کے رویے پر ہے. اور بدقسمتی سے اسرائیل کا رویہ ابھی بھی جیسا کہ آپ نے بھی اپنے انٹرو میں کہا، وہ اس کے ساتھ کنفرمٹی کا نہیں ہے. تو اس میں جب تک یہ تمام سٹیپس اچیو نہیں کیے جاتے، اس وقت تک اس پوری ارینجمنٹ کے اوپر، اس پوری ایگریڈ ڈسپنسیشن کے اوپر ایک جو ہے انسرٹنٹی رہے گی، ایک غیر یقینی صورتحال رہے گی. لیکن پاکستان کا موقف جو ہے وہ ایک ریاست کے طور پہ، اور ہماری حکومت کا موقف جو ہے وہ بڑا کلیئر ہے کہ ہم جب تک اسرائیل وہ تمام باتوں پہ عمل نہ کرے، اور جب تک فلسطینیوں کا جو تشخص ہے ایک قوم کی حیثیت سے، ایک ریاست، ایک ملک کی حیثیت سے، جب تک اس کو ریسٹور نہیں کیا جاتا اور اس کو ایکسیپٹ نہیں کیا جاتا، اس وقت تک پاکستان آگے نہیں بڑھے گا. تو پاکستان کا موقف بڑا دو ٹوک ہے جی اس پہ. جی ٹھیک ہے، پاکستان کا دو ٹوک موقف ہے. اور جہاں ہم اسرائیل کی پیس کیپنگ کی بات کر رہے ہیں کہ وہ اپنے امن معاہدے کے اوپر تو ایٹ لیسٹ عمل درآمد کرے، مگر وہ کرتے ہوئے نظر نہیں آ رہے. لیکن آپ دیکھیں کہ حماس تو رک گئی. حماس نے جس طرح جوابی کارروائی کی جا رہی تھی اب وہ نہیں کی جا رہی. ٹرمپ بھی گارنٹر بنے، UN میں بھی یہ معاملہ گیا، لیکن اسرائیل ابھی تک رکنے کا نام نہیں لے رہا. اور وہ جو واقعہ پیش آیا ہے جہاں 2 بچے جمعہ اور فادی اپنے والد کو
सर्दी की शिद्दत से बचाने के लिए लकड़ियां लेने के लिए बाहर निकले थे। मैं ये सवाल लेकर आना चाहती हूँ जलालुल फराह साहब आपकी जानिब। आप मुझे बताएं, आप खुद फ़लस्तीनी हैं और वहाँ के हालात इतने बुरे हैं कि एक जानिब अमन मुआहिदा होता है कि इसे कोई ब्रीच नहीं करेगा, कोई किसी पर अटैक नहीं करेगा, तो फिर वहाँ नस्ल कुशी का एक और वार, वो 2 बच्चे जो अपने घर से अपने वालिद को सर्दी से बचाने के लिए लकड़ियाँ लेने निकले थे, वो अपने घर को भी ना पहुँच पाए। कैसा देख रहे हैं आप? कौन इसराइल को समझाएगा, कौन इसराइल को लगाम डालेगा? ये तो नस्ल कुशी का सिलसिला यूं ही जारी और सारी रहता हुआ दिखाई देता है। बहुत शुक्रिया मेरी बहन। देखिए, ये कोई बड़ी बात नहीं है। ये जो हो रहा है इस वक्त गज़ा के अंदर, इसके मैं जिस दिन सीज़ फायर नाफिज़ अमल हुआ था 10 अक्टूबर में, आपके इसी न्यूज़ चैनल में और पाकिस्तान की जितने भी न्यूज़ चैनल्स में मैंने कहा कि ये जंग नहीं रुका है, जंग जारी रहेगा, और आपके सामने जारी रहा। इसलिए आज मैं पहली बार किसी चैनल में आकर रिपोर्ट तैयार करके आता हूँ। हमेशा मैं अपनी तरफ से जो इंफॉर्मेशन मेरे पास होती है तो मैं बयान करता हूँ, लेकिन आज मैं आपको और आपकी नाज़रीन को इजाज़त से, आपकी इजाज़त से एक छोटा सा रिपोर्ट मैंने तैयार की है, और चश्मा पहनना पड़ता है क्योंकि नज़र थोड़ा सा कमज़ोर भी हो गया इस 2 साल की जंग में। सूरत हाल गज़ा के अंदर इस वक्त क्या है वो मैं आपकी नाज़रीन के सामने और आपके सामने रखना चाहता हूँ। सबसे नंबर 1, इसराइल की जो बमबारी है लगातार वक्फा जारी है, और टारगेट किलिंग गज़ा के अंदर जारी है, रफ़ह से लेकर बैत हानून से, यानी शमाल से लेकर जनूब तक। नंबर 2, खाने के लिए खुराक से महरूम कर दिया गया है गज़ा के अवाम को। नंबर 3, इसराइल ने पीने के लिए साफ पानी से भी गज़ा को महरूम किया है। नंबर 3, अब गज़ा के अवाम अपने ख़ानदानों को बचाने के लिए पनाह से महरूम है। नंबर 4, इलाज के लिए दवा से महरूम है मेरे अवाम, मेरे बच्चे। नंबर 5, जो वहाँ पर पेशेंट से और ज़ख्मी लोग हैं, इनके लिए कोई हस्पताल नहीं है इलाज के लिए। नंबर 5, लोग अपने जान की हिफाजत से भी महरूम हैं। लोगों के पास रहने के लिए इस वक्त इस शदीद सर्दी, गज़ा में बहुत शदीद सर्दी है और बारिश, न इनके पास ऊपर से छत, ना चारों तरफ से दीवार, खेमों में डूब रहे हैं। नंबर 8, इंसानी ज़िंदगी के लिए जो ज़रूरी बुनियादी चीज़ें हैं, सहूलतें हैं, इससे बेमहरूम है। ये तकरीबन मुख्तसर रिपोर्ट जो मैं आपके और आपकी नाज़रीन के सामने पेश करना चाह रहा था। देखिए, इसराइल एक नाजायज़ रियासत है, एक खबीस और नाजायज़ रियासत है, और इसके जो वज़ीर आज़म है वो भी एक दहशतगर्द, बच्चों का कातिल, क्रिमिनल नेतन्याहू। इनके लिए ये मामूली बात है, और उन्होंने कोई अपना, हमसे तो इसराइल ने कमिटमेंट नहीं किया है कि हम जंग रोकेंगे। कभी भी नेतन्याहू ने यह बयान नहीं दिया है कि अब जंग रुक गया। मुज़ाकरात हो रही थी शर्म शेख के अंदर है, मुज़ाकरात अमेरिका में हो रही है, हर जगह पे हो रही है। साथ साथ यही नेतन्याहू ये कहता रहा है हम अपना अहदाफ हासिल करेंगे, हम अब जंग नहीं रुकेंगे। और इनके साथ जो 2 दहशतगर्द मिनिस्टर्स है, एक का नाम है बिन गफीर और एक का नाम स्मुट्रिच, एक वजीर खजाना है, एक वजीर सिक्योरिटी का है, इनके बेही बयानात हैं। मोहतरमा, इसराइल के फ़लस्तीन के अंदर, गज़ा के अंदर क्या होने वाला है, अब कभी भी मीडिया, इंटरनेशनल मीडिया को या अक़वाम मुत्तहिदा को या सिक्योरिटी काउंसिल को या कोई भी इदारा दुनिया में आप इनके बयानातों पे नज़र ना रखें। आप इसराइल के अंदर से जो ऑफिशियल्स बयानात आती हैं उससे आपको पता चलता है कि क्या होने वाला है और गज़ा में क्या हो रहा है। हो ये रहा है 20 निकात का जो मंसूबा जिसका जिक्र किया जा रहा है, इस पर तामील करना। अभी तो पहले मरहला जो कैदियों का तबादला, उस पर भी अभी इसराइल ने, आज की तारीख में आपको अभी का रिपोर्ट दे रहा हूँ, इसराइल ने कहा कि हम अगला मरहला पर नहीं जाएंगे जब तक जो बाकी लाशें हैं इसराइली कैदियों का वो हमें नहीं मिलेंगे।
وہ ہم اگلے مرحلے کے مذاکرات بھی نہیں جائیں گے. ارے بھائی آپ کو مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا, اس وقت غزہ پورا کھنڈرات ہے, پورا ملبہ کا دیر ہے, لاشوں کو نکالنا اتنا آسان نہیں ہے. 1-2 لاش کو کا بہانہ کر کے بمباری بھی کر رہے ہیں, غزہ کے عوام کے اوپر مزید قیامت صغریٰ مسلط کر رہے ہیں, غزہ کے عوام کے اوپر طرح طرح کی موت مسلط کر رہے ہیں. اور اگلا مرحلہ جو 20 نکات کے ابھی دوسرا مرحلہ ہے جس میں حماس کو ڈس آرم کرنے کی جو باتیں ہو رہی ہے, ابھی تو اس کا مذاکرات شروع نہیں ہوئی ہے, اور نہ اسرائیل نے کہا کہ ابھی ہم شروع کر رہے ہیں. امریکہ کی طرف سے یہ سننا میں آ رہا ہے کہ امریکہ کی طرف سے ایک دباؤ آ رہا ہے اسرائیل کے اوپر ہے کہ آپ اگلے مرحلے کی طرف آئیں تاکہ مذاکرات آگے جائیں. جی اچھا, اگلے مرحلے پر جانے کے لیے امریکہ کی جانب سے تو کہا جا رہا ہے, لیکن اسرائیل ابھی تیار نہیں ہے. وہ کہتا ہے کہ ہماری جتنی بھی باڈیز اس کھنڈر میں موجود ہیں پہلے وہ واپس کرو. تو یہ تو اتنا پریکٹیکل نظر نہیں آتا. وہ 2 بچے ہیں, ان کی بقول ان کی دعویٰ یہ ہے کہ صرف 2 ہے, صرف 2 بچے ہیں. وہ اسی 2 کے ان کی دعویٰ یہ ہے کہ 2 بچے ہیں, جب تک وہ ہمیں نہیں ملیں گے ہم اگلے مرحلے میں نہیں جائیں گے. یہ کیا بات ہوئی ہے, یعنی سمجھ میں نہیں آ رہا. آپ غزہ کا حال دیکھیں نا. ہمیں محترم ایک منٹ محترم, ہمیں یہ اسرائیل اپنے 2 لاشوں کو تلاش کر رہے ہیں. اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں, ہمیں اپنی بچوں کا لاش ہمیں نہیں مل رہی. میں جلال الفرہ میرا نام ہے, غزہ خان یونس سکا ہوں. میرے بہن بھائی خیموں میں بیٹھے ہوئے خان یونس کے اندر ہے. ہمیں اپنے خاندان کے بچوں کا لاش نہیں مل رہے, ہمیں اپنے بچے. تو ان کی لاش کہاں سے ہمیں بھائی لاش تلاش کرنے کے لیے وسائل چاہیے نا, مشینری چاہیے. یہ اور اوپر سے آپ بمباری بھی کر رہے ہیں, مشینری بھی نہیں ہے, وسائل بھی نہیں ہے, لاش بھی مانگ رہے. یہ بہانہ بازی ہے میرے بہن, اور کچھ بھی نہیں ہے. کتنے بچے, جلال الفرا صاحب, کتنے بچے ہیں جن کی لاشیں نہیں مل رہی؟ میں ان 2 بچوں کی بات ابھی نہیں کری جو اسرائیلی ہیں, مجھے ان فلسطینی بچوں کے بارے میں بتائیں. کتنی تعداد میں وہ بچے ہیں جو اپنے گھروں سے الگ ہو گئے ہیں, جو اس دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں, جن کے پیارے انہیں تلاش کر رہے ہیں مگر وہ انہیں مل نہیں پا رہے؟ میرے بھائی اس وقت جو فگرز ہے بچوں کے جو شہادت ہوئی ہے غزہ کے اندر ہے 22,710. ابھی بھی غزہ کے اندر 15 سے 20 لاپتہ لوگ کے کئی مہینوں سے, جن میں بچے بھی ہیں. اب یہ مجھے بتائیے گا کہ کئی مہینوں سے جو ملبہ کے نیچے لوگ ہیں, چاہے وہ بچے ہیں, خواتین ہیں, مرد ہیں یا کوئی بھی ہو, کیا وہ زندہ ہوں گے؟ ممکن نہیں ہے. اس دن ایک دل خراش منظر تھا جب ایک بیٹا, یار میں کیا بولوں, میں آپ کو کیا بتاؤں, ایک بیٹا اپنا باپ کی ہڈیاں نکال رہا تھا, اپنا باپ کا ہڈیاں زمین سے نکال رہا تھا, اور زمین سے ایک ہڈی نکال کر 20 میں نکال کر شاپر میں ڈال رہا. اور یہ دہشت گرد اسرائیل دہشت گرد یہ کہہ رہا کہ ہمیں جو 2 لاشیں ہمیں دے, ورنہ موت مسلط رہے گا تم لوگوں کے اوپر, فلسطینی کے اوپر ہے. مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا شکوہ کس سے کر رہا ہوں. بس انما اشکو بثی و حزنی الی اللہ. حضرت یعقوب کو جب دکھ ہوا ہے حضرت یوسف کا, تو انہوں نے فرمایا کہ انما اشکو بثی و حزنی الی اللہ. اور میں بھی کہتا ہوں کہ میں اپنا غم اور دکھ تکلیف صرف اللہ سے فریاد کرتا ہوں, باقی نہ امت مسلمہ سے مجھے میرا اور میری عوام کا فریاد ہے, نہ کسی سے ہے. جی وہ کہتے ہیں نا, میں کس کے ہاتھ میں اپنا لہو تلاش کروں, تمام شہر نے پہن رکھے ہیں دستانے. کہ یہاں پر جس کی طرف دیکھو وہ بات تو امن کی کرتا ہے لیکن سپورٹ کرنے کو تیار نہیں ہے. امریکہ گارنٹر تو بنتا ہے مگر وہ واقعی گارنٹی کیا دے سکتا ہے اسرائیل کی؟ مجھے ایسا نہیں لگتا. شہزاد حسین بٹ صاحب, آپ مجھے بتائیں, امت مسلمہ جس کے اوپر جلال الفرا صاحب کا بھی اعتماد اٹھ چکا ہے, وہ پاکستان کی جانب دیکھ رہی ہے, کیا کرے گا پاکستان؟ درست فرما رہی ہیں منیز معین صاحبہ. جلال الفرا بھائی کی بات میں نے سنی ہے, اور بالکل ایک بات جو کر رہے ہیں وہ سچ پر مبنی ہے, حقائق پر مبنی ہے, آرگومنٹ سٹرونگ ہے. لیکن تمام جو گفتگو آپ کی چل رہی ہے اس میں اگر ہم کمپائل بات کو کریں تو بات چل رہی ہے غزہ کی تعمیر نو کے حوالے سے. اس میں ریکنسٹرکشن اینڈ ریکوری کی بات آ رہی ہے. جب یہ بات آ رہی ہے تو حماس کو غیر مسلح کرنے کی شرط پر اختلاف پیدا ہو گیا ہے. اچھا, یہ جو 20 نکاتی ایجنڈے کی بات ہو رہی تھی ابھی, اس میں سے جو بھی تو بات شروع ہوئی ہے, ابھی تو نکات کھلنے ہیں, تو پہلے ہی آ کے یہ بلاک ہولڈ ہو رہا ہے, یہ چیزوں کو دب رہی ہے. کیوں دب رہی ہے؟ ہماری فیور میں
इंटरनेशनल मीडिया हमारे साथ आ रहा है, वजीर खारजा जो मिस्री है उसने आगे भी वाज़ेह तौर पर कह दिया है कि जंग बंदी की निगरानी और गजा की सरहदों की जो हिफाजत है वो पाकिस्तान कर सकता है, इंडोनेशिया कर सकता है, मिस्र कर सकता है। हमारा काम ये है, हमारा काम ये तो नहीं कि हम किराए के गुंडे हैं और हम जाकर हमास से फायरिंग शुरू कर दे और हमास से लड़ाई शुरू कर दे, ये हमारा मकसद नहीं है और ना ये हम पाकिस्तान ने करना है। बात है नायब वजीर, हमारा जो वजीर आज़म है इसहाक डार साहब, उन्होंने भी वाज़ेह तौर पे ही कह दिया है कि फ़ौज हम गजा अमन फोर्स के तहत भेजने के लिए तैयार है, लेकिन इससे पहले उसके TRO मैंडेट को कंपाइल करना पड़ेगा ना कि वैसे ही फौज भेज दे। और आखिरी 4 लाइनें मुनीज़े सिर्फ ये है कि जिसका नाम है नेतन्याहू, जो वो कर रहा है वो इंसानियत के साथ जो तज़लील कर रहा है वो ही सेम चीज़ भारत में मोदी कर रहा है। मकबूजा कश्मीर में इसी तरह बंदों को मारा जा रहा है, इसी तरह कोड़े पड़ रहे हैं। भारत के अंदर मुसलमान जो है उनका भी यही हाल है। गजा में हो, भारत में हो, मकबूजा कश्मीर में हो, नेतन्याहू हो या मोदी हो, ये 2 ऐसे इश्खास हैं जिन्होंने पूरी दुनिया का अमन ख़त्म करके रख दिया। और आपका जो बात थी कि इसको कैसे फिर जोड़ा जा सकता है, कैसे ठीक किया जा सकता है, और सिर्फ एक ही बात है, अगर मुस्लिम उम्मा इकट्ठी होगी, ये इंसान जो हैं दोनों जिनका मैंने नाम लिया है, ये प्यार की ज़बान नहीं समझते, इनके साथ निगोशिएशन मैं समझता हूं मुमकिन ही नहीं है। अगले 1 साल बाद भी जलालुल फरा ऐसे ही बात कर रहा होगा और इसी तरह वहां पर फायरिंग चल रही होगी। ये इस तरह नहीं होगा, इनको इनकी जबान में मुनीज़े जवाब देना है। इसीलिए तो जी जलाल भाई आपको बात करना चाहते करें। जी जलाल साहब, मैं शहजाद भाई की बातों पे बस एक जुमला में कमेंट करना चाहता हूं, अगर आप मुझे इजाजत दे तो। जी जी देखिए, इस वक्त जो ISF के इंटरनेशनल फोर्सेस भेजने की जो बातें हो रही है और इसमें पाकिस्तान का भी जिक्र हो रहा है, देखिए आज मैं आपको बता दूं, मैं बतौर एक फ़लस्तीनी गज़ा का हूं, गज़ा के अवाम के नाम से बात आपके सामने पेश हूं। मैं गज़ा के अवाम के नाम से बात कर रहा हूं। गज़ा के अवाम को तहफ़्फ़ुज़ की ज़रूरत है, प्रोटेक्शन की ज़रूरत है, बीस के अमन की ज़रूरत है। लिहाजा अगर वाकई में यही फोर्सेस को मैंडेट दिया जा रहा है कि वहां पर अमन कायम रखने के लिए, तो मैं आज आपकी तवस्सुत से मैं सबसे पहले यह मुतालबा करूंगा कि हमारे पाक फौज, मुअज़्ज़ज़ पाक फौज, मैं इनसे हाथ जोड़ के कहता हूं पाक फौज से, अगर वाकई में ये मैंडेट दिया जा रहा है कि मेरी बहन भाइयों के, मेरी खानदान, मेरी कौम की तहफ़्फ़ुज़ के लिए जा रहे हैं, तो सबसे पहले पाक फौज चली जाए, सबसे पहले पाक फौज जाए। मैं इनके साथ जाने के लिए तैयार हूं, क्योंकि मैं कोई पाक फौज की खुशामद नहीं करता हूं। मैं हमेशा कहता हूं, ना मैं किसी से डरता हूं, ना मैं किसी से तनख्वाह लेता हूं, क्योंकि अगर हमें भरोसा है, सही मानों में एतमाद है, तो हमें अपने भाई पाकिस्तानी भाइयों पर एतबार है और एतमाद है। हमें यकीन है कि यही पाक फौज अपने बहन भाइयों की हिफाजत करेंगे गज़ा के अंदर। बाकी जो दूसरे लोग नाराबाजी करते हैं, इनको आप छोड़िए। आज गज़ा का बेटा बात कर रहा है आपसे, हिफाजत के लिए हमारी पाक फौज, मुअज़्ज़ज़ फौज, मुक़द्दस फौज बिल्कुल जाए गज़ा, और मैं इनके साथ जाने के लिए तैयार हूं हमारे बच्चों की हिफाजत के लिए, क्योंकि मेरे बच्चों की इस वक्त तहफ़्फ़ुज़ की ज़रूरत है। कम से कम मैं ये देखना चाहता हूं कि मेरे एक पाकिस्तानी फौज की जवान है कि मेरे बहन भाइयों को पानी का बोतल हाथ में दे रहा है, तो मैं इनके हाथ चूम लूंगा इंशाअल्लाह। जी माज़रत चाहता हूं जलाल भाई, आप जो बात कर रहे हैं, बात हो रही है पाकिस्तानी फौज जो है उसने जंग बंदी की निगरानी और गजा की सरहदों की हिफाजत की बात लिए जाना है। हमने हमास से लड़ाई के लिए तो नहीं जाना ना, जो हमें इस्तेमाल किया जा रहा है। पाक फौज जाने को तैयार है, लेकिन रसूली मौक़िफ़ उनका गलत है। बिल्कुल हमारा क्या कसूर है, आप बता दें। सर मैं एक गुजारिश करना चाहता हूं, जिस फौज का सरबराह हाफिज कुरान है, वो जिनके सीने में कुरान है, आप आंख बंद करके इंशाअल्लाहुल अज़ीम मैं समझता हूं कि वो अपने मुसलमान बहन भाई बच्चों की हिफाजत के लिए होगा।
وہ کسی کی جال میں آنے والا نہیں ہے جی اس لیے کہ میرا یہی مطالبہ میں دوبارہ دہرا رہا ہوں شہزاد بھائی کہ پاک فوج اب میرے بہن بھائیوں کے میرے عوام کے تحفظ کے لیے جائیں. میں مطالبہ میں اور میرے عوام مطالبہ کر رہے ہیں. ہاتھ جوڑ کر آپ کی اپیل ہے یہ پاک فوج سے کہ وہ فلسطینی مدد کے لیے جائیں. فلسطین کے بیٹے ہونے کی حیثیت سے, غزہ کے نمائندے ہونے کی حیثیت سے آپ ہاتھ جوڑ کر پاک فوج سے یہ اپیل کرتے ہیں کہ وہ فلسطین میں جائے اور وہاں پر نہتے بچوں, بزرگوں اور ضعیفوں کی مدد کریں اور اپنا حصہ ڈالیں فلسطین کے امن اور قیام کے لیے. بہت شکریہ آپ کا جلال الفراء صاحب, آپ ہمارے ساتھ موجود تھے. ڈاکٹر جمیل احمد خان اور ایئر وائس مارشل اعجاز محمود ملک صاحب, آپ ہمارے ساتھ ہی موجود رہیے گا. ابھی ایک بریک پر چلتے ہیں جس کے بعد واپس آئیں گے اور مزید آپ سے بات کریں گے. ناظرین ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. امریکی دارالحکومت واشنگٹن ڈی سی میں نیشنل گارڈ کے اہلکاروں پر دہشت گرد حملے سے صرف ایک دن پہلے ٹیکساس کے شہر فورٹ ورتھ میں ایک اور افغان شہری کو ایک عمارت کو دھماکے سے اڑانے کی دھمکی دینے پر گرفتار کیے جانے کا انکشاف ہوا ہے. وائٹ ہاؤس حملے اور بم دھماکے سے اڑانے والے شہری کی دھمکی کے بعد امریکہ میں افغان شہریوں کو لے کر خوف کی فضا پیدا ہو چکی ہے. ٹرمپ کے احکامات کے بعد اب افغان شہری اور مسلمان دہشت گرد کی ٹرم ایک بار پھر سے سنائی دینے لگی ہے, اور ساتھ ہی بات کریں گے کہ کیا امریکہ ونزویلا پر حملہ آور ہونے والا ہے. کئی سوالات پیدا ہو رہے ہیں. ساتھ ہی ساتھ ابھی جو حکومت امریکہ میں موجود ہے اس کی جانب سے عدم اعتماد کا اظہار کیا جا رہا ہے, اور بائیڈن کی جانب سے جو آپریشن الائز ویلکم کیا گیا تھا اس کے اوپر سوالات اٹھائے جا رہے ہیں. تو میں سب سے پہلے بات کرنا چاہوں گی اعجاز محمود ملک صاحب سے. سر آپ مجھے بتائیں کہ یہ ایک سیکوینس دیکھا گیا ہے. سب سے پہلے آپ دیکھیں کہ وائٹ ہاؤس پر اٹیک ہوتا ہے, پھر اس سے ایک دن پہلے فورٹ ورتھ سے ایک شہری کو حراست میں لیا جاتا ہے جس کی جانب سے سوشل میڈیا اکاؤنٹ ٹک ٹاک کے اوپر ایک ویڈیو اپلوڈ کی جاتی ہے کہ وہ بم بنا رہا ہے اور بم بنانے کی تیاری کر رہا ہے, اور وہ بم بھی امریکہ میں بنا رہا ہے. جس کے بعد آپ دیکھیں کہ افغانیوں کے اوپر امریکہ کی جانب سے گھیرا بھی تنگ کیا گیا, پالیسیز بھی سخت کی گئیں, اور کہا یہ جا رہا تھا کہ ویزاز کے حوالے سے بھی کوئی نئی ٹرمز متعارف کروائی جائیں گی. تو یہ سارے اشارے کس جانب جا رہے ہیں؟ دیکھیے منیزہ, اس پہ ایک جو ہے بڑی پلازیبل تھیوری یہ ہے کہ یہ کہیں ایک اور نئے 9/11 کا جو ہے منصوبہ تو نہیں ہے, جہاں پر امریکہ کے اندر ایک سیکیورٹی تھریٹ کو آرکسٹریٹ کر کے, ایک سیکیورٹی تھریٹ کا ہائپ کریٹ کر کے اس کو جواز بناتے ہوئے کسی دوسرے ملک پہ پابندیاں یا اس پہ چڑھائی کرنے کا یہ منصوبہ تو نہیں ہے, کیونکہ یہ محض کوئنسیڈنس نہیں ہو سکتا. جس کو ہمیں پورے جو بیک گراؤنڈ ہے اس کے تناظر میں ڈاٹ کنیکٹنگ کرنا چاہیے, اور یہ ایک پالیسی جو ان کے پالیسی آبجیکٹیو ہیں ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کے, یہ اس کے حصول کے لیے ایک ایفرٹ ہو سکتی ہے. جی ٹھیک ہے, آپ کو ایسا لگتا ہے کہ اپنے ہی پالیسیز کے حصول کے لیے یہ کوئی ایفرٹ ہو سکتی ہے. لیکن شہزاد حسن بٹ صاحب آپ دیکھیں بڑی بڑی جنگیں رکوانے کا دعویٰ کرتا ہے امریکہ, کہتا ہے کہ غالباً 7 یا 8 جنگیں رکوا چکے ہیں, اور انڈیا پاکستان کی جنگ روکنے کا بھی کریڈٹ لیتے ہیں. تو مجھے آپ یہ بتائیں, آپ کو کیا لگتا ہے اس کے اپنے اندر جو وائٹ ہاؤس اس کی ایک عمارت ہے جہاں پر وہ خود بیٹھتے ہیں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ, وہ بھی محفوظ نہیں رہی, اور اس کے بعد امریکہ کے اندر بم بنانے کا دعویٰ کرنے والا ایک افغان شہری, اس کو بھی حراست میں لے لیا ہے, اور پھر سوالات اٹھائے جا رہے ہیں سابق صدر بائیڈن کی پالیسیز کے اوپر. مجھے بتائیں کیا واقعی امریکہ کا اپنا امن اس وقت کمپرومائز ہو رہا ہے؟ دیکھیں منیزہ معین صاحبہ, ایک وقت تھا رشیا ٹاپ پر تھا, پھر رشیا ٹوٹا اور اس میں سے پھر ممالک نکلے. اس وقت جو امریکہ ہے میں سمجھتا ہوں کہ چائنا اس سے بہت اوپر جا رہا ہے اور ہر چیز میں امریکہ کو کاٹ گیا ہے. اب اگر آپ غور کریں گی تو مصر کے شہر شرم الشیخ میں رواں برس اکتوبر میں میرا خیال ہے یہ معاہدہ ہوا تھا, جس میں قطر تھا, ترکی تھا, امریکہ تھا, ثالثی ہوئی تھی. اس ثالثی میں غزہ امن معاہدے پر بات ہوئی تھی, اور جناب فلسطین کی لڑائی رک جائے گی اور دوبارہ بحالی ہو جائے گی. کتنے گئی گل؟
नो, कुछ नहीं हुआ ना। अभी तक फलस्तीन में वैसे ही लोग पिट रहे हैं, लोग रो रहे हैं। अमेरिका कहाँ खड़ा है? उसकी बात जो है, उसका जो बेटा है नेतन्याहू, मैं समझता हूं अब उससे भी 2 स्टेप आगे निकल गया है, उसके कंट्रोल में भी नहीं रहा। और जो बात आप कर रही हैं कि वहां पर अब क्या हो रहा है अमेरिका के अंदर, ते ना देवे ना पैसे अफगानिस्तान को, अफगानियों को पहले देता था थोड़े पैसे, फिर बढ़ा के ज्यादा कर दिए, अब फिर उतने ही वापस कर दिए, यूनाइटेड नेशन ने भी कर दिए। और मुझे यह बताएं 3.5 मिलियन का जो बगराम एयर बेस पर एयर वाइस मार्शल साहब ज्यादा बेहतर समझते हैं कि जो असला छोड़कर अमेरिका वापस भागा था, वो कहां है? वो इस्तेमाल नहीं होना, वो पाकिस्तान के ऊपर इस्तेमाल हो रहा है। पाकिस्तान में दहशतगर्दी अफगानिस्तान से हो रही है, हम तो पीट पीट मर गए। और जब हम लोगों को फिर जो हमें तंग करते हैं, जब भारत ने हमें तंग किया तो भारत को मजा चखाया, फिर अमेरिका फौरी वापस आ गया। सालसी, मैं अमन मुआहिदा, मुझे नोबेल प्राइज नाम दिया जाए, मैं अमन मुआहिदा कराना चाहता हूं, मैं गजा में कराना चाहता हूं, मैं पाकिस्तान में कराना चाहता हूं, मैं रशिया यूक्रेन की जंग को खत्म करना चाहता हूं। और यार क्या तुम, बात सीधी सी है, इस वक्त जो पाकिस्तान की सफारती जो पॉलिसी है वो हो गई है स्टेट अप। अब मुल्क के अंदर और मुल्क के बाहर वो पुरानी बातें जो है ना वो तब्दील हो गई है। अब जो पाकिस्तान के लिए बेहतर है, इस वक्त पाक फौज और हुकूमत पाकिस्तान मिलकर जिस स्टांस पर आ गई है उसमें अब गलती की गुंजाइश नहीं है। और उसमें वाज़ह तौर पर यह बात अमेरिका एवं नहीं कह रहा, वो नाइस कप ऑफ टी फील्ड मार्शल आसम मुनीर साहब, पहले तो रिश्तेदारी कभी आज तक इस तरह कभी किसी आर्मी चीफ से नहीं हुई, इससे क्यों हो गई है? इससे इसलिए हो गई है कि इसने भारत को तोड़ दिया, इसने भारत को मुंह तोड़ जवाब दिया। और अगर ना आता ट्रंप और ज्यादा नुकसान होना था। इन्हीं वजूहात की बना पर अब मैं समझता हूं कि अमेरिका में भी आने वाले दिनों में भी जो मेरे वहां पर दोस्त जर्नलिस्ट हैं वो ये बता रहे हैं कि वहां पर बहुत पैनिक फैला हुआ है इस वक्त, और अमेरिका में लोग अपने आप को जैसे एक वक्त में महफूज समझते थे, अब अमेरिकी जो है वो भी अपने आप को मुनीज़े महफूज नहीं समझ रहे। हालांकि अगर देखा जाए शहजाद हसन भट्ट साहब अमरीकी सदर बहुत दावा कर रहे हैं अमन का, दुनिया में अमन कायम करने वाले, ऊपर से नोबेल प्राइज़ के लिए भी उन्होंने खुद को नॉमिनेट करवाना चाहा और रिक्वेस्ट भी की, मगर ऐसा हो ना सका, उनको उसमें कामयाबी तो ना मिली। मैं चाहती हूँ एजाज महमूद मलिक साहब आप ये बताएं, अभी जहाँ अमेरिका ये कहता है कि वो पीस कीपिंग करता है, जंगे रुकवाता है, वहीं आप दूसरी जानिब देखें कि वेनेजुएला को धमकी दे दी है। क्या अमेरिका इस वक्त में वेनेजुएला के साथ कोई भी जंग अफोर्ड कर रहा है, कर सकता है? और फ़ज़ाई हुदूद के हवाले से भी एक नया बयान जारी कर दिया, साथ ही साथ वो ये कहते हैं कि यहाँ से ड्रग डीलिंग हो रही है, जबकि वेनेजुएला की तरफ से इस इल्ज़ाम की तरदीद की जा रही है। तो क्या ये 2-3 बातें हैं, पहला तो ये कि जंग कर सकता है अमेरिका या नहीं कर सकता, और दूसरी बात जो इल्ज़ाम अमेरिका लगा रहा है उसकी तरदीद की जा रही है वेनेजुएला की जानिब से। देखिए, जंग वो कर तो सकता है, उसके पास कैपेबिलिटी भी है और बज़ाहिर इंटेंट भी है, लगती है कि इस वक्त जो जितनी अग्रेसिव पॉलिसी रीजन में और ग्लोबली प्रेसिडेंट ट्रंप की है, वो बात तो नारे तो अमन के लगा के इक़्तिदार में आए थे, लेकिन प्रैक्टिकली क्या हो रहा है वो हमारे सामने है, दुनिया के सामने है। अभी आपके पहले सेगमेंट में आप देख लीजिए ना किस तरह वो हमारे फ़लस्तीनी जर्नलिस्ट भाई ने किस तरह दिल हिला देने वाली बात की है। यानी हमारे बच्चों की, मुसलमानों के बच्चों की जो है ना जाने, उनके मुकाबले में जो इजरायली जो पता नहीं, ठीक है हम हर इंसानी जान की कदर करते हैं, मुसलमानों का ये मज़हब का हिस्सा है, हम हर जान को का एहतराम करते हैं, हम हर मरने वाले का भी एहतराम करते हैं, लेकिन क्या आज की दुनिया में, आज के अक़वाम आलम के ज़मीर में 2 या 3 लाशों को जो है उसको हज़ारों जिंदा जानों को के ऊपर तरजीह दी जा रही है? ये मयार है अमेरिका का। ये बिल्कुल, देखिए भट्ट साहब ने बिल्कुल सही कहा, मैं उनकी बात से पूरा इत्तेफाक करता हूँ कि उन्होंने जब कहा कि पाक भारत जंग रुकवाई, असल में उसमें उन्होंने पाकिस्तान को फेवर नहीं की, उन्होंने भारत को एक एग्जिट विंडो दी, क्योंकि उस वक्त भारत की जो तबाही और बर्बादी हो रही थी और जिस नहज पे हमारी मुसल्लह अफवाज बिलखुसूस पाक फ़िज़ाइया
ان کو جو ہے تباہ کرنے جا رہی تھی، اس کو روکنے کے لیے وہ جنگ بندی ہوئی جی. تو یہ دورہ معیار ہے ان کا. اور وہ اسی طرح اپنے ریجن میں وہ وینزویلا ہو یا کوئی دوسرے ملک کو دیکھیے، ان کی پالیسی سے تو جو سب سے اچھا دوست ملک ہمسایہ جس کے ساتھ ان کی طویل جو ہے بارڈر ہے اور ان کے ساتھ ان کی تجارت، سروسز سیکٹر میں تعاون اور سپلائیز ہیں، امپورٹس ہیں، انہوں نے تو کینیڈا جیسے ملک کو جو ہے دھمکیاں دینا شروع کر دی. اچھا، جہاں آپ یہ بات کر رہے ہیں کہ کینیڈا جیسے ملک کو دھمکیاں دے رہا ہے، وہیں ابھی اگر کیونکہ ہم وینزویلا کی بات کر رہے ہیں تو CIA کو اجازت دے دی ہے کہ آپ خفیہ طور پر وہاں پہ کارروائی کریں. البتہ اس بات کو باقاعدہ طور پر اناؤنس نہ بھی کرتے تو یہ تو انڈرسٹوڈ تھا نا کہ وہ وہاں پہ کارروائی کری ہوگی، لیکن اس کے ساتھ جو بات اناؤنس ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ اس کے بعد زمینی کارروائی کی بھی اجازت دی جائے گی، یعنی کہ امریکہ گھس سکتا ہے وینزویلا کے اندر اور کوئی نہ کوئی کارروائی کی جا سکتی ہے. پہلے انٹیمیٹ کر رہا ہے، آپ کو لگتا ہے یہ ہو سکے گا؟ جی یہ بالکل اس چیز کی پاسبلٹی ضرور ہے، اور میرے خیال میں اس چیز کا قوی امکان ہے کہ وہ ایک محدود جو ہے وہاں پہ جو کائنیٹک اپلیکیشن وہ کر سکتے ہیں، کیونکہ اس دور میں ان کی جو ڈپلومیسی ہے وہ کوئرشن کی ڈپلومیسی ہے. یہ ہر ملک کو یہ دباؤ میں لا کے اس کو جو ہے ایک عدم تحفظ کا شکار کر کے پھر یہ اپنی باتیں منواتے ہیں. تو وہ جو اگریسو ان کا DNA میں ہے، اس طرح کا جو برتاؤ ہے، تو ان سے توقع کی جا سکتی ہے. ٹھیک ہے سر، بہت شکریہ آپ کا. ایئر وائس مارشل ریٹائرڈ اعجاز محب صاحب آپ ہمارے ساتھ موجود تھے، اور بات یہی ہے کہ امریکہ کی جانب سے ایک وارننگ دی گئی ہے وینزویلا کو. ایئر سپیس جو ہے اس کو بھی انکلوز کر دیا گیا ہے اور کہا یہ جا رہا ہے کہ آپ کی جانب سے ڈرگ ڈیلنگ کی جا رہی ہے، جبکہ وینزویلا اس الزام کی مستقل طور پر تردید کرتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. لیکن آنے والے دنوں میں یہ عین ممکن ہے کہ وینزویلا اور امریکہ کے درمیان جو معاملات ہیں وہ خراب ہو جائیں، کیونکہ امریکہ کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ اب CIA وہاں پر خفیہ طور پر اپنا کام کرے گی، اور اگر ضرورت محسوس ہوئی تو پھر زمینی طور پر بھی اہلکاروں کو وہاں پر اتارا جائے گا. ابھی پروگرام میں ایک بریک شامل کرتے ہیں ناظرین، واپس آئیں گے ایک بریک کے بعد. آپ ہمارے ساتھ ہی موجود رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. بانی تحریک انصاف سے منگل کے روز ملاقات نہ ہونے پر تحریک انصاف احتجاج کی کیا حکمت عملی بنائے گی، اس پر پارٹی رہنماؤں اور وزیر اعلیٰ KP کے درمیان مشاورت جاری ہے. وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی نے کہا ہے کہ پارٹی وفد منگل کو بھی عمران خان سے ملاقات کی کوشش کرے گا، تاہم اگر اس روز بھی اجازت نہ دی گئی تو پھر PTI اپنا آئندہ کا لائحہ عمل وہیں اڈیالہ جیل کے باہر سے ہی عوام کے سامنے رکھے گی. ملاقات ہوتی ہے یا ملاقات نہیں ہوتی، احتجاج ہوگا یا پھر لانگ مارچ ہوگا، یہ وقت ہی بتائے گا. لیکن بانی تحریک انصاف کی بہنوں کے بھارتی میڈیا پر انٹرویو دینے کے معاملے پر آج وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ کا کہنا ہے کہ بانی PTI عمران خان کی بہنیں بھارتی چینلز پر جا کر ملک کو بدنام کر رہی ہیں، انہیں چلو بھر پانی میں ڈوب مرنا چاہیے. کیا اس صورتحال میں انٹرویو دینا چاہیے تھا؟ اور اب تحریک انصاف کی کیا حکمت عملی ہوگی، اسی پر بات کریں گے. ساتھ ہی ساتھ گورنر راج لگانے پر بھی غور کیا جا رہا ہے. میرے ساتھ موجود ہیں شفیع اللہ جان جو کہ ترجمان ہیں KP حکومت کے. سر بہت شکریہ آپ کے وقت کا. آپ مجھے بتائیں، گورنر راج کی بازگشت سنائی دے رہی ہے، آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا امکانات ہیں گورنر راج کے؟ سب سے پہلے آپ کا شکریہ. گورنر راج کی جو بازگشت ہو رہی ہے تو ہم بالکل اس سے گھبرائے ہوئے نہیں ہیں. یہ غیر آئینی اور غیر قانونی اقدام ہے. اگر انہوں نے ہمیشہ غیر آئینی اور غیر قانونی اقدامات کو سراہا ہے تو اگر یہ ایڈونچر یہ کرنا چاہتے ہیں تو بالکل یہ ایڈونچر یہ کریں. یہ اگر کل گورنر راج لگانا چاہتے ہیں تو آج لگائیں، رات کو لگانا چاہتے ہیں تو شام کو لگائیں ہماری طرف سے. لیکن یہ بات بڑی کلیئر ہے اور بڑی سادہ اور واضح بات ہے. اس کے بعد جو خیبر پختونخوا میں حالات بنیں گے وہ شاید پھر یہ سنبھل نہیں سکیں گے ان سے، کیونکہ جو خیبر پختونخوا کے مینڈیٹ پہ جو خیبر پختونخوا کے مینڈیٹ کے خلاف جانب ایسا قدم اٹھائے گا تو خیبر پختونخوا کے لوگ جو ہیں وہ اس کو آپ دیکھیں گے کہ جو مذمت آئے گی خیبر پختونخوا کے لوگوں کی طرف سے، جو ایک تحریک یہاں سے اٹھے گی اور جس طریقے
तरीके से सोहेल आफरीदी साहब इस वक्त अवाम के अंदर उनकी एक पॉपुलैरिटी है, वो तमाम चीज़ों को लोग मॉनिटर कर रहे हैं। अगर उनके मैंडेट के खिलाफ ऐसे कोई एडवेंचर करने की कोशिश की गई तो भरपूर इसका जवाब दिया अच्छा, जाएगा। क्या जवाब दिया जाएगा, क्या तैयारी है, आपको क्या लगता है क्या हो जाएगा अगर ऐसा हो जाता है? तो आपका लाहे अमल क्या है उसके बाद? आपके पास जवाबी कार्रवाई क्या है, हिकमत अमली क्या है? देखिए, पहले अगर उन्होंने ऐसा कोई एडवेंचर करने की ट्राई की तो खैबर पख्तूनख्वा के लोग सड़कों पे होंगे, ये तहरीक इनसे रुक नहीं पाएगी, क्योंकि इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा के लोगों में गमो गुस्सा पाया जा रहा है। वो ये देख रहे हैं कि उनका चीफ मिनिस्टर जो 4.5 करोड़ लोगों का नुमाइंदा है, उसके पास मैंडेट है, किस तरीके से 8 दफ़ा उनको अडियाला में रोका गया है। तो ये सारी चीज़ें खैबर पख्तूनख्वा के लोग देख रहे हैं। खैबर पख्तूनख्वा तहरीक इंसाफ का किला है, तहरीक इंसाफ का गढ़ है, यहाँ हम तीसरी दफ़ा हुकूमत में हैं। अगर ऐसा कोई भी एडवेंचर करने की कोशिश की गई तो खैबर पख्तूनख्वा के लोग ये माफ नहीं करेंगे। वो तो और यहाँ से जो तहरीक स्टार्ट होगी, शफीउल्लाह जान साहब, हम ऐवानों वो तो बानी की रिहाई के लिए भी उस जोरों शोर से नहीं निकल पाए जिस जोरों शोर की आप गवर्नर राज से निकलने पर बात कर रहे हैं। तो आपको लगता है कि खातिर खा लोग सड़कों पर आ पाएंगे गवर्नर राज अगर लगता है तो? तहरीक इंसाफ वाहिद पार्टी है जिसने अपने कायद के नाम पे 14 शहादतें दी। तहरीक इंसाफ वाहिद पार्टी है जिसने पूरे पाकिस्तान में 8 फरवरी को इमरान खान के नाम पे इनकलाब आ गया था। तहरीक इंसाफ ही वाहिद पार्टी है जिस पे आज भी लोग अपने जानों का नजराना पेश करने के लिए तैयार हैं। खैबर पख्तूनख्वा में डायनामिक्स बिल्कुल चेंज है। अगर यहाँ पे ऐसी किस्म के एडवेंचर करने की कोशिश की गई तो ये जो हालात यहाँ पे बनेंगे ये इनके काबू में नहीं आएंगे। ठीक है, यानी हालात कंट्रोल से बाहर हो जाएंगे। लेकिन मेरे साथ क्योंकि शहजाद हुसैन भट्ट साहब भी हैं तो उन्हें भी शामिल गुफ्तगू करना है। भट्ट साहब देखें, अगस्त 2023 से बानी तहरीक इंसाफ बिहाइंड द बार्स हैं और अब तो मुलाकात को लेकर भी काफ़ी मसाइल पैदा हो गए हैं, ऐसा कहना है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों का, उनकी बहनों का, जो कि दूसरे मीडिया, इंडियन मीडिया पर जाकर ये कह रही हैं कि हमारा भाई गैर महफूज है, पता नहीं वो किस हालत में है। तो आपको क्या लगता है अंदर की खबर क्या है, हालात कैसे हैं बानी तहरीक इंसाफ के, मुलाकात क्यों नहीं होने दी जा रही? देखिए मुनीज़े मोइन साहबा, अगर आप गौर फरमाएं तो सबसे पहले अब मैच के आखिरी ओवर जो होता है ना 6 गेंदों वाली बात, ये अब मैच का आखिरी ओवर मेरा ख्याल है आ गया है। अब बात ये है कि खान साहब अंदर हैं और उनकी जो सीएम है, उनका जो खिलाड़ी है वो पैड बांधकर, हेलमेट बांधकर आ गया। नई मुलाकात हुई और उसने वाज़ह तौर पर कह दिया जो कमिंग ट्यूसडे है, आइंदा मंगल को वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट और अडालिया जेल के बाहर इमरान खान से इज़हार यकजहती के लिए ये सब लोग इकट्ठे होंगे, जिसमें इन्होंने पूरे पार्लियामेंटेरियन जितने भी हैं पाकिस्तान में उन सब को मदऊ किया है कि वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने भी आएंगे, यहाँ भी आएंगे, जेल के बाहर भी आएंगे और दम मस्त कलंदर करेंगे। सवाल ये है कि इसके साथ साथ तस्वीर का दूसरा रुख भी देख लें कि दूसरी साइड पर वो भी अटल खड़े हैं कि हमने मुलाकात नहीं होने देनी, एट एनी कॉस्ट नहीं होने देनी, और उसके साथ साथ गवर्नर राज आ जाएगा और अगर गवर्नर राज आ गया तो मामला बहुत आगे बढ़ जाएगा। मैं समझता हूँ इस मौके पर गवर्नर राज पाकिस्तान के लिए बेहतर नहीं है कि किसी भी सूबे में अगर गवर्नर राज लग गया तो ये मुनासिब नहीं होगा। लेकिन मैं आपकी इजाज़त से शफीउल्लाह जान साहब आपसे ये जानना चाहता हूँ कि शफीउल्लाह भाई ये बताएं कि आप इस गवर्नर फैसल करीम कुंडी को भी बहुत करीब से देखते हैं और पीपल्स पार्टी की ये नुमाइंदगी के लिए यहाँ पर मौजूद है। क्या पीपल्स पार्टी और फैसल करीम कुंडी गवर्नर राज की फेवर में होंगे? आपका तजर्बा क्या है? या फिर फैसल करीम कुंडी की जगह कोई नया बंदा आएगा जो आकर ये काम करेगा? सियासी तजर्बा आपका क्या कहता है? मेरी जाती राय अगर आप मुझसे पूछें तो मुझे नहीं लगता कि फैसल करीम कुंडी साहब ऐसी कोई हरकत करेंगे या फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी किसी गैर आईनी और गैर कानूनी इकदाम की सपोर्ट करेगी। तो मेरी जाती ये राय ये है कि अगर ऐसा किसी किस्म के ये एडवेंचर करने की मूड में है या किसी किस्म का एडवेंचर ये करना चाहते हैं तो ये फैसल करीम कुंडी को मेरे ख्याल में तब्दील करेंगे। ये मेरी जाती राय है, ये मेरे सियासी तजुर्बा है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कभी भी गैर आईनी और गैर कानूनी इकदाम की तरफ नहीं जाएगी। अच्छा शफीउल्लाह जान, आपने भी सुना कि शहजाद हुसैन भट्ट साहब कह रहे थे कि ये आखिरी ओवर है। मैं उन्हें इंटरप्ट करना चाहती थी लेकिन उन्हें मेरी इंटरप्शन पसंद नहीं आती, तो आप मुझे इस बात का जवाब दे दें कि ये आखिरी ओवर है और आखिरी गेंद पर खेलने की बात तो इमरान खान भी किया करते थे, तो ये आखिरी ओवर कैसा होगा? देखिए सोहेल आफरीदी साहब जो हैं वो हमारे ओपनिंग बैट्समैन हैं
اور ہم عمران خان صاحب کے حکم کے انتظار میں ہیں کہ ہم نے T20 کرکٹ کھیلنی ہے یا ون ڈے یا ٹیسٹ کرکٹ کھیلنی ہے. جو یہاں پہ اس وقت حالات بنے ہوئے ہیں اور جس طریقے سے سہیل صاحب جو ہے وہ پارٹی کی تحریک کو بھی اور حکومت کی گورننس تو پھر کیا قطع کلامی کی معذرت چاہتا ہوں, تو کیا پھر اسی لیے ملاقات روکی ہوئی ہے کہ انسٹرکشن نہ آئے؟ یہ بات درست ہے؟ شہزاد صاحب اگر آپ اس طرح انٹرپٹ کریں گے تو پھر میں اپنی بات نہیں کر پاؤں گا. میں اپنی بات کمپلیٹ کر لوں, میں آپ کا کویشچن لے لوں گا. جہاں تک آپ ملاقات کی بات کر رہے ہیں تو ملاقات دیکھیے, ملاقات اگر اس قسم کا کوئی پیغام ہمیں عدالت سے آئے گا تو اس کے لیے ملاقات کا ہونا ضروری نہیں ہے. آپ نے دیکھا ہوگا جب علی امین پور صاحب کو تبدیل کرنا تھا تب بھی کوئی ملاقات نہیں ہوئی تھی. وہاں سے ایک میسج آ گیا تھا ان کی وکیلوں کے ذریعے, اور جب کابینہ بنانی تھی تب بھی سہیل آفریدی صاحب کو نہیں چھوڑا گیا ملاقات کے لیے, تب بھی ان کی بہن کے ذریعے ایک مختصر کابینہ کا میسج آ گیا تھا. خان صاحب ایسی کوئی احتجاج کی تحریک دینا چاہتے ہیں یا کوئی تحریک کے حوالے سے کوئی بھی مشاورت یا کوئی تاریخ ہمیں دینا چاہتے ہیں تو ان کے لیے ملاقات کا ضروری نہیں ہے. ملاقات کا بند کرنا اصل میں خان صاحب کو توڑنا چاہتے ہیں یہ, لیکن خان صاحب جو ہیں وہ اس نظام کے خلاف چٹان کی طرح ڈٹ کے کھڑی ہوئے ہیں. اور باہر جو ہے آپ دیکھیں گے منگل کے دن اگر ملاقات کے لیے ان کی بہنوں کو نہیں چھوڑا گیا, کیونکہ یہ ہمارا قانونی اور آئینی حق ہے. 302 کا جو ملزم ہوتا ہے اس کو بھی اجازت ہوتی ہے کہ وہ اپنے فیملی سے ملے. تو عمران خان صاحب تو ایک سیاسی قیدی ہیں, جعلی مقدمات کے اندر ان کو جیل میں بند کیا گیا ہے. تو ان کی اگر ملاقات منگل کے دن نہیں ہوتی تو وہاں پہ آپ دیکھیں گے کہ پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز وہاں کے پارلیمنٹیرینز دھرنا بھی دیں گے, وہاں پہ جلسہ جلوس بھی ہوگا اور مذمت بھی ہوگی. ہم یہ چاہتے ہیں کہ یہ جو ملاقات ہے منگل کے دن وہ خوش اسلوبی سے یہ حل ہو جائے, ان کی بہنوں کو اجازت ملے تاکہ وہاں پہ کوئی اس قسم کے حالات نہ بنے. اگر حکومت یہ چاہتی ہے کہ ان کی ملاقات ہمارے نہیں کروائی گئی تو یہ ساری چیزیں وہاں پہ آپ کو دیکھنے کو ملیں. اچھا, تو آپ کو لگتا ہے کہ یہی وہ بنیادی وجہ تھی کہ ان کی بہنوں نے جا کر انڈین میڈیا پر انٹرویو دیے کہ اب شاید انہیں کوئی رستہ نظر نہیں آ رہا تھا تو انہوں نے کہا چلو شاید ہم یہ والا حربہ اپنا کر دیکھ لیں. انہوں نے ڈائریکٹلی پاکستانی میڈیا پر بھی آنا گوارا نہیں سمجھا, یہاں پر آ کر ریکویسٹ کرنی بھی بہتر نہیں سمجھی, اور بھارت جانا انہوں نے بہتر سمجھا. دیکھیں عمران خان جو ہیں وہ دنیا میں ایک سیلیبریٹی کے طور پہ بھی جانے جاتے ہیں اور کرکٹ کے حوالے سے انڈیا میں ان کے کافی فینز موجود ہیں, اور خان کے صحت کے حوالے سے پوری دنیا میں اس وقت تشویش ہے. ان کے بہنوں کا انڈین میڈیا پہ جانا اتنی کوئی بڑی بات نہیں ہے, اور انہوں نے وہاں پہ جا کے ایسی کوئی بات بھی نہیں کہی. کہ جب آپ نے بھی دیکھا کہ میچز ہوئے, ہم ایشیا کپ کی بات کر رہے ہیں اور نیوٹرل وینیو کا انتخاب کیا جاتا ہے, بھارت پاکستان نہیں آنا چاہتا, پاکستان بھارت نہیں آنا چاہتا, لیکن ایک نیوٹرل وینیو کے اوپر بھی یہ کہا گیا تھا کہ آپ نے ہاتھ نہیں ملانے. تو ایک سپورٹس مین اسپرٹ جو تھی وہ انڈیا نے اس کو پامال کیا. کرکٹ جو ہے وہ جینٹل مین کی گیم ہے. انڈیا نے ہمیشہ کھیل میں سیاست کو گھسایا ہے. ہم اس چیز کی مذمت بھی کرتے ہیں, وہ نہیں ہونا چاہیے تھا. کرکٹ کو, کھیل کو سیاست سے الگ رکھنا چاہیے. ٹھیک ہے, آپ کو نہیں لگتا کہ اگر وہ آپ سے ہاتھ نہیں ملانا چاہتے, آپ سے ٹرافی نہیں لینا چاہتے, اور آپ کے جو انٹرویوز ہیں وہ تمام اپنے چینلز پر کروانا چاہتے ہیں, آپ کو اس میں کوئی سازش نظر نہیں آتی؟ دیکھیں اس میں کوئی سازش تو ایسی کوئی بات تو نہیں کہی گئی, نہ اینٹی اسٹیٹ کوئی بات کہی گئی. سر میں آپ کی بات سے اختلاف کرنا چاہوں گی, مگر بہتر طریقے سے اگر آپ کو لگتا ہے کہ اس میں اینٹی اسٹیٹ بات نہیں کی گئی تو پلیز آپ ایک بار بھی ضرور دیکھیے گا شفیع اللہ جان صاحب, کیونکہ انٹرویو جب ہم نے دیکھا ہے تو سوائے شرم, افسوس اور ذلت کے اس میں کچھ نہیں دکھائی دیا جو کہ پاکستان تحریک انصاف کے سابق وزیر اعظم کی بہن نورین نیازی صاحبہ کی جانب سے پاکستان کو بطور تحفہ دیا گیا ہے. وہ ذلت اور وہ حتک جو اس انٹرویو میں انہوں کی جانب سے الفاظ کا استعمال کیا گیا, چناؤ کیا گیا, وہ سوائے شرمندگی کے اور کچھ نہیں تھا. آنے والے وقتوں میں میں یہ کہہ سکتی ہوں کہ جب 2 یا 4 سال بعد وہ خود یہ انٹرویو دیکھیں گے تو افسوس کریں گے کہ یہ ہم سے کیا ہو گیا, یہ ہم سے کتنی بڑی غلطی ہو گئی. تو پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. مجھے اور شہزاد حسین بٹ صاحب کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.